जल्दी से 3 बार पढ़ लो असर के बाद और फकीर से बादशाह बन जाओ। मैं इस टाम के पेपर पर लिख कर दूंगा, ऐसा वजीफा तुझे ढूंढने से ना मिलेगा। करना क्या है, असर की नमाज के बाद का ऐसा अमल मेरे दोस्तों जिसे पढ़ने वाला सिर्फ 3 मिनट में बेड़े पार करता है। पढ़ना 3 बार है। देखें, पूरी दुनिया के जिस मुल्क में है, गांव में है, गली में है, पहले पहला वजीफा सुन ले, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा। ये 3 4 5 चीज़ें असर की नमाज के फ़ौरन बाद या असर और मगरिब के दरमियान पढ़ लेना। इंशाअल्लाह मेरे दोस्तों 3 मिनट में रब्बे काबा की कसम फिर जो तमाशा होगा, फिर जो मौजज़ा होगा, सारी दुनिया देखेगी। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज के बाद ये गरीबी का धब्बा, ये तंगदस्ती का धब्बा तुम्हारी ज़िंदगी में ना रहेगा मेरे दोस्तों। देखें, आपने अपनी ज़िंदगी में बड़े वजीफे पढ़े होंगे, लेकिन अल्लाह पाक को हाजिर नाजिर जानकर कहता हूँ, ऐसा अमल जिसे पढ़ते ही इंशाअल्लाह बीमारों की बीमारी दूर, बे औलादों की बे औलादी दूर, रिश्तों की बंदिश ख़त्म, जालिम का जुल्म ख़त्म, गरीबी ख़त्म, कर्ज़े ख़त्म, मोहब्बत में नाकामी ख़त्म, रूठा महबूब कदमों में, जालिम शोहर कदमों में। मेरे दोस्तों, मैंने अब तक अपनी ज़िंदगी में 700 से 800 बहनों भाइयों को यह अमल दिया है। पहले मैंने खुद पढ़ा और यकीन करें मैं पिछले 2.5 महीने से रोज़ाना असर की नमाज के बाद ये अमल पढ़ता हूँ और अल्लाह पाक मुझे रोज़ देता है। देखें, मैंने ज़िंदगी में हर तस्बीह को आज़माया, मैंने हर वजीफ़े को आज़माया, लेकिन ऐसा अमल मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। देखें, मैंने जब पहली बार ये अमल पढ़ा, यकीन करें 80,000 रुपया अल्लाह पाक ने मुझे पहली बार पढ़ते साथ ही दिया। मैं आपको झूठ भी बोल सकता था कि इतना मिल गया, उतना मिल गया। ना मेरे दोस्तों, 80,000 रुपए 2.5 महीने पहले मुझे पहली बार अमल को पढ़ते ही मिले। मैंने दूसरे दिन पढ़ा तो 2.25 लाख रुपए मुझे अल्लाह ने ऐसी जगह से दिए जहां से मुझे यकीन नहीं था। तीसरे दिन मैंने इस अमल को असर की नमाज के बाद अपनी दुकान पे बैठ के पढ़ा, जहां पर बिल्कुल काम ख़त्म हो चुका था, और वहां पर यकीन करें इतना काम में बरकत हुई कि आज वो दुकान मुझे महीने का लाखों रुपए कमा कर देती है। और यकीन करें मेरे दोस्तों, इस अमल को मैंने फिर पढ़ा तो मेरी बीमारियां खत्म हो गई, फिर पढ़ा तो मेरा कर्जा खत्म हो गया। यानी रोज पढ़ते जाएंगे, जिंदगी की मुश्किलों से निकलते जाएंगे, और यकीन करें एक वक्त ऐसा आएगा कि आप कहेंगे, ऐ मेरे मौला बस कर दे। आपके पास इतना आ जाएगा, इतना आ जाएगा कि आप बांट बांट के थक जाएंगे। आप कहेंगे, ऐ मेरे मौला बस कर दे। क्योंकि मैंने कल भी तकरीबन 7 8 10 बहनों भाइयों को अमल दिया। कल का वाकया सुन ले। एक बहन को 2.5 लाख रुपए अल्लाह ने ऐसी जगह से दिए कि उसने हिम्मत हार ली थी। यकीन करें, एक भाई का 12 लाख का कल की तारीख में तमाम कर्जा माफ हो गया। और एक बहन का वाकया सुनकर तो मेरा हैरान दिमाग शार्ट हो गया। वो औरत तकरीबन 4 सालों से माँ के घर बैठी हुई थी। 15 साल शादी को हो गए, लेकिन 4 साल से शोहर ने बच्चों समेत माँ के घर भेज दिया था। यकीन करें, वो औरत कल रोती हुई मेरे पास आई, दोपहर का टाइम था। कहती है, मैं मरने लगी हूँ, मेरा कोई सहारा नहीं है, सब ने छोड़ दिया है, भाइयों ने, माँ बाप ने, बस अपनी माँ के घर बैठी हुई है, तकलीफ़ों में, शदीद मुश्किल में। मैंने कहा, फिक्र ना कर मेरी बहन, अपनी ज़िंदगी में असर की नमाज पढ़ के फ़ौरन या असर और मगरिब के दरमियान ये छोटा सा अमल पढ़ ले, तेरी ज़िंदगी ना सवर जाए तो ये मेरा गिरबान पकड़ लेना। कल यकीन करें दोस्तों, उस बहन ने ये अमल पढ़ा, और यकीन करें सिर्फ और सिर्फ 1 से 1.5 घंटे में, असर के बाद पढ़ते ही मगरिब से पहले पहले, यानी कि मगरिब का वक़्त था, ये मगरिब के थोड़ा टाइम बाद उसका शौहर उसे लेने आ गया। उसके साथ उसके शौहर की माँ थी, उसकी बहनें थी, पूरा ससुराल पाँव में गिरकर माफिया मांगते हुए लेकर गया है। ये इस अमल की करम नवाजी है। ये मेरे दोस्तों कोई मामूली अमल नहीं है। आप रोज़ पढ़ोगे, रोज़ मोजज़ात देखोगे, एक वक़्त आएगा कि आप फ़कीर से बादशाह बन जाओगे। आज पढ़ो, आज भी मिलेगा, आज तुम खाली नहीं रहोगे। मैं तुम्हें ये नहीं कह रहा कि तुम्हें करोड़ों अरबों मिल जाएंगे, लेकिन तुम्हें इतना इंशाअल्लाह मिल जाएगा कि तुम्हें आज के बाद दोस्तों किसी के दर पे जाने की ज़रूरत ना पड़ेगी। तुम्हारे कर्जे भी ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे, बीमारियां भी ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी, परेशानियां मुसीबतें शुरू हो जाएंगी ख़त्म होना, गरीबी ख़त्म, बे औलादी ख़त्म, रिश्तों की बंदिश ख़त्म। ऐसी बहनें जिनके रिश्ते नहीं आते,
या किसी से मोहब्बत करती हैं, रूठा महबूब भी कदमों में आएगा, रिश्तों की लाइनें लग जाएंगी, बड़े महलों की रानियां बनोगे इंशाल्लाह। अब आपने करना क्या है, अपनी हर मुश्किल परेशानी के लिए असर की नमाज के फ़ौरन बाद देखें, अब मैं आपके साथ वो राज, वो तस्बीह, वो ख़जाना शेयर करूंगा जिसे पढ़कर फ़कीर बादशाह बन जाते हैं, जिससे पढ़कर मांगने वाले बांटने वाले बन जाते हैं। अब आपने सबसे पहले नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है मेरे दोस्तों, जानते हैं ये वजीफ़ा कौन सा है? ये वजीफ़ा है या अल्लाह या मोहम्मद का। देखें, या अल्लाह या मोहम्मद का पहला वजीफ़ा आपको बताने लगा हूं, फिर दूसरा, फिर तीसरा, चौथा और पांचवें नंबर पर दोस्तों एक ऐसा राज, सिर्फ 30 से 40 सेकंड में, चलो 1 मिनट लग जाएगी, पूरे अमल को पढ़ने में सिर्फ 1 मिनट लग जाएगी। और यकीन करें ये 1 मिनट का अमल एक नई जिंदगी का आगाज कर देगा, एक ऐसी जिंदगी जिसमें खुशियां ही खुशियां हो, जिसमें ना गरीबी हो, ना बीमारी हो, ना बेऔलादी हो, न रिश्तों की बंदिश हो, न दुनिया की कोई मुश्किल परेशानी इस अमल के अंदर मौजूद हो। अब आपने फौरी तौर पर सबसे पहले नंबर पर या अल्लाह या मोहम्मद को कैसे पढ़ना है मेरे दोस्तों, कभी आपने गौर किया है कि जब इंसान के पास सब दरवाजे बंद हो जाते हैं, तब एक दरवाज़ा ऐसा होता है जो कभी बंद नहीं होता। वो दरवाज़ा है मेरे दोस्तों या अल्लाह या मोहम्मद का। ये सिर्फ अल्फाज नहीं है, ये वो सदा है जो ज़मीन से उठती है और आसमानों को चीरती हुई अर्श तक पहुंचती है। जब बंदा या अल्लाह कहता है तो वो इस ज़ात को पुकारता है जिसके ख़जाने कभी ख़त्म नहीं होते, जो कुन कहता है और सब कुछ हो जाता है। और जब वो कहता है या मोहम्मद, तो वो इस दर पर दस्तक देता है जहाँ से खाली हाथ कोई नहीं लौटता। दोस्तों, रिवायतों में आता है कि जब दिल टूट जाए, जब रिज़्क रुक जाए, जब घर में बेबरकती आ जाए, तो असर के बाद दिल की गहराई से या अल्लाह या मोहम्मद को एक ख़ास तरतीब से पढ़ो। ये वो अल्फाज हैं जो गैब के दरवाजे खोल देते हैं। मेरे दोस्तों, एक राज की बात सुने, रिज़्क सिर्फ पैसा नहीं होता, रिज़्क सुकून भी है, रिज़्क इज्जत भी है, रिज़्क सेहत भी है, रिज़्क सुकून भी है। और मेरे दोस्तों, जो रात को दोस्तों रिज़्क वो सुकून है जो रात को नींद में मिलता है। और जब बंदा मुसलसल या अल्लाह या मोहम्मद को असर के बाद एक ख़ास तरतीब से ख़ास वजीफ़ों के साथ पढ़ता है तो अपने दिल की धड़कन को बना लेता है मेरे दोस्तों। तो फिर क्या होता है, फरिश्ते इसके घर का रुख करते हैं, बरकत इसके दरवाजे पर दस्तक देती है और तंगी फ़ौरन ख़त्म हो जाती है, इसकी ज़िंदगी से निकलने लगती है। कहते हैं कुछ लोग सालों मेहनत करते हैं फिर भी कुछ हासिल नहीं होता, और कुछ ऐसे हैं तो जो बस एक लम्हे में बदल जाते हैं। क्यों? क्योंकि इन्होंने असर के बाद या अल्लाह या मोहम्मद को सिर्फ ज़बान से नहीं दिल से पुकारा। मेरे दोस्तों, ये वो सदा है जो तकदीर बदल देती है, ये वो ताल्लुक है जो किस्मत जगा देता है। अगर आप चाहते हैं कि बंद दरवाजे खुल जाएं, रिज़्क में इजाफा हो, घर में सुकून आए, परेशानी ख़त्म हो, तो आज असर के बाद अपने दिल में ये चिराग जला लें, या अल्लाह या मोहम्मद। और याद रखें, जब बंदा सच्चे दिल से पुकारता है तो जवाब ज़रूर आता है, कभी सुकून की सूरत में, कभी अचानक रिज़्क की सूरत में, कभी ऐसे रास्ते से जहां से गुमान भी ना हो। मेरे दोस्तों, ये अल्फाज सिर्फ पढ़ने के नहीं, महसूस करने के हैं, क्योंकि या अल्लाह या मोहम्मद वो राज है जो जिंदगी बदल देता है। मेरे दोस्तों, मैंने पहले कहा था ये मामूली अमल नहीं है, ये 5 चीजें तुमने पढ़नी है, असर के बाद पढ़नी है, कलमे शरीफ की कसम 3 बार पढ़नी है। देखिए, सिर्फ 1 मिनट देना है, कोई घंटों मिनटों बैठकर नहीं पढ़ना, पूरा दिन बैठकर नहीं पढ़ना, जिंदगी की 1 मिनट दे दे। ऐ मेरे गरीब, ऐ मेरे बीमार, 3 मिनट का चैलेंज है। अगर 3 मिनट में रिज़्क दरवाजे तोड़कर ना आए, देखें एक एक वजीफा खजाने से भरा हुआ है, लेकिन जब तमाम चीजें इकट्ठी पढ़ लेंगे, और खास तौर पर जब दूसरे नंबर पर आप या रब्बना को पढ़ेंगे, जिसका मतलब है ऐ हमारे रब। देखिए, मैं आखिर में पूरा अमल आपको अलग से भी रिपीट कर दूंगा, मैं हर चीज़ आपको अलग से आखिर में दोबारा भी रिपीट कर दूंगा, मैं कोई चीज़ आपसे नहीं छुपाऊंगा, क्योंकि मैंने 2.5 महीने पहले इस अमल को हासिल किया। और मैंने जिस दिन पहले दिन मुझे 80,000 मिला ना, मैंने अल्लाह से वादा किया था, यकीन करें कि अल्लाह जी, मेरा ये अमल जैसे ही कामयाब हो गया, मैं हर गरीब बीमार लाचार तक पहुंचाऊंगा।
میں نے دوسرے دن عصر کے بعد اس عمل کو پڑھا. زندگی میں اپنی 2.25 لاکھ اللہ نے مجھے دیے. تیسرے دن پڑھا تو میرے کاروبار میں ریل پیل ہو گئی. چوتھے دن قرضہ معاف. پانچویں دن پڑھا تو میری بیماری دور. اور چھٹے دن مجھے 41 لاکھ کا ایسا میرے دوستو فائدہ ہوا کہ میرے دماغ چکرا گیا. اور پھر میں اس 2.5 مہینوں میں روز پڑھتا گیا. اللہ مجھے روز دیتا گیا. کل بھی میں نے پڑھا, کل مجھے 6.5 لاکھ روپے اللہ نے دیے. کوئی جھوٹے دعوے نہیں ہے. اس عمل کو سنو گے نا تو دماغ ہل جائے گا. اب آپ نے دوسرے نمبر پر یا ربنا کو صرف 3 بار کیسے پڑھنا ہے, میری بات کو سمجھیے گا. دیکھو یا ربنا جس کا مطلب ہے, لیکن آج یا ربنا کے ساتھ بھی ایک جملہ پڑھنا ہے, پھر یا ربی کے ساتھ بھی ایک جملہ پڑھنا ہے, یا غنیوں کے ساتھ بھی ایک جملہ پڑھنا ہے. ان جملوں سے نہ گھبرائیے گا, ان ترتیبوں سے نہ گھبرائیے گا. آج پڑھو گے تو آج ملے گا. پھر آخر میں سنگل ایک لفظ پڑھنا ہے, ایک ایسا چھپا ہوا جملہ عصر کے بعد کا. دیکھیں یہ عمل عصر کیوں کرتا ہے. ایک تو عصر اور مغرب کے درمیان کا وقت سب سے خاص ہے, بڑا قبولیت کا وقت ہے. اور جب آپ یہ اللہ کے ولی کی یہ خفیہ ترتیب میرے دوستوں جب اس وقت میں آپ لوگ شامل کرتے ہیں, تنہائی میں بیٹھ کے دیکھیں, کوشش کرنا عصر کی نماز کے فوراً بعد پڑھ لیں. نماز پڑھے اور وہیں بیٹھے بیٹھے پڑھ لیں. اگر بہت سے لوگ عصر کی نماز دیر سویر بھی پڑھتے ہیں تو پھر عصر اور مغرب کے درمیان کسی وقت بھی تنہائی میں بیٹھ کر آپ نے یہ تمام چیزیں پڑھنی ہے. آپ نے دوسرے نمبر پر یا ربنا کو 3 بار کیسے پڑھنا ہے. دیکھیں میرے دوستو, کبھی آپ نے محسوس کیا ہے کہ زندگی میں ایک ایسا وقت بھی آتا ہے جب سب کچھ ہوتے ہوئے بھی انسان خالی محسوس کرتا ہے. گھر یعنی کہ گھر ہے, لوگ ہیں, لیکن سکون نہیں. محنت ہے, کوشش ہے, لیکن رزق میں برکت نہیں. اور پھر دل کے کسی کونے سے ایک آہ نکلتی ہے, یا ربنا. میرے دوستوں یہ 2 لفظ عام نہیں, یہ وہ پکار ہے جو بندے کو براہ راست اس کے رب سے جوڑ دیتی ہے. ربنا کا مطلب کیا ہے؟ ربنا یعنی اے ہمارے پالنے والے, وہ رب جو ہمیں عدم سے وجود میں لایا, جو بغیر مانگے دیتا ہے, جو گناہوں کے باوجود بھی رزق کے دروازے بند نہیں کرتا. دوستو ایک راز کی بات سنیں, قرآن میں جہاں بھی ربنا آیا وہاں بندے نے اپنی رب سے یعنی اپنی سب سے بڑی خواہش, سب سے بڑی حاجت اپنے رب کے سامنے رکھی ہے. یعنی یہ وہ الفاظ ہیں جن کے بعد دعا رد نہیں ہوتی. جب بندہ کہتا ہے یا ربنا تو وہ صرف مانگ نہیں رہا ہوتا, وہ اپنے رب کو یاد دلا رہا ہوتا ہے کہ یا اللہ تو ہی میرا رب ہے, تو ہی میرا مالک ہے, تو ہی میرا رازق ہے. اور پھر کیا ہوتا ہے, کہتے ہیں جب بندہ عصر کے بعد سچے دل سے یا ربنا کہتا ہے تو آسمانوں کے دروازے ہل جاتے ہیں, فرشتے رک جاتے ہیں اور رحمت متوجہ ہو جاتی ہے. میرے دوستو کچھ لوگوں کی زندگی میں اچانک تبدیلی آتی ہے, اچانک رزق بڑھ جاتا ہے, اچانک راستے کھل جاتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں قسمت تھی, لیکن حقیقت میں وہ کسی لمحے عصر کے بعد دل سے نکلی ہوئی ایک پکار ہوتی ہے یا ربنا کی. میرے دوستو یا ربنا اور رزق کا تعلق کیسے ہے؟ جب بندہ اپنے رب کو رب مان لیتا ہے تو پھر وہ کبھی بھوکا نہیں رہتا, کیونکہ رب کا کام ہی یہ ہے کہ وہ اپنے بندے کو وہ اپنے بندے کو پالے, اسے دے, اسے سنبھالے. سوچے اگر ایک ماں اپنے بچے کو بھوکا نہیں دیکھ سکتی تو وہ رب جو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے وہ اپنے بندے کو میرے دوستو کیسے خالی چھوڑ سکتا ہے؟ بس شرط کیا ہے کہ یا ربنا صرف زبان سے نہ ہو, دل سے ہو, یقین سے ہو. ایسا یقین کہ جیسے آپ نے مانگا اور مل گیا. جب یہ کیفیت آ جاتی ہے تو پھر بند دروازے کھلنے لگتے ہیں, قرض اترنے لگتے ہیں. میرے دوستو رزق میں برکت آتی ہے, دل کو سکون ملنے لگتا ہے. اور آنکھیں بند کریں عصر کے بعد جیسے ہی پہلا وظیفہ میں نے بتایا, اور دوستو اور دل سے کہیں یا ربنا, لیکن میری بتائی ہوئی ترتیب سے, اور محسوس کریں کہ آپ اکیلے نہیں ہیں, کوئی ہے جو سن رہا ہے, جو آپ کے دل کی ہر بات جانتا ہے. یاد رکھیں یہ دنیا کے سارے دروازے جب بند ہو سکتے ہیں لیکن رب کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی بدل جائے, رزق میں اضافہ ہو, پریشانی ختم ہو, تو آج سے ابھی سے اپنی ہر دعا کا آغاز یا ربنا سے کریں. میرے دوستو یہ صرف ایک لفظ نہیں, ایک تعلق ہے, اور جس کا تعلق اپنے رب سے جڑ جائے اس کی قسمت بدلنے میں دیر نہیں لگتی. میرے دوستو اگر ساری دنیا نے تنہا چھوڑ دیا ہے, ویڈیو مت کاٹنا, ویڈیو کا ایک ایک وظیفہ لاکھوں نہیں کروڑوں کا ہے. یہ تمام چیزیں تم نے اکٹھی پڑھنی ہے, لیکن عمل کو شروع کرنے سے پہلے تنہائی میں بیٹھنا ہے, چاہے عصر کی نماز کے. دیکھیں آج آپ کے سامنے میری ویڈیو آئے, آپ دنیا کے کسی ملک میں ہے, کسی شہر میں ہے, کسی گاؤں میں ہے, کسی گلی میں ہے, کسی محلے میں ہے, کہیں بھی ہے, آج آپ کے ملک میں شہر میں عصر کی نماز جیسے ہی ہو, اگر میری ویڈیو عصر سے پہلے دیکھ لیں تو عمل کو پہلے اچھی طرح سمجھ لیں, اور عصر کی
की नमाज के फ़ौरन बाद पढ़ लें। अगर असर के बाद वीडियो देखते हैं तो दोस्तों अमल को समझने के बाद असर और मगरिब के दरमियान पढ़ लें। अगर रात को वीडियो मिलती है तो अमल को नोट कर लें और फिर कल असर की नमाज के बाद या असर और मगरिब के दरमियान पढ़ लें। देखिए किसी भी दिन पढ़ सकते हैं, एक दिन पढ़ें, रोज़ाना पढ़ें, लेकिन वक़्त समझ लें असर की नमाज के फ़ौरन बाद या असर और मगरिब के दरमियान आपने ये अमल करना है। फिर इसके बाद अल्लाह पाक से मांगना है, आपने अमल को शुरू करना है दुरूद शरीफ पढ़ के। और फिर जो पहला वजीफ़ा मैंने बताया, जिस तरतीब से बताया, दोबारा समझ लें। मैं हर चीज़ आपको फुल डिटेल से बार बार समझाऊंगा क्योंकि मेरा काम ही आज यही है। आज मैंने मेरे दोस्तों अल्लाह से अपना वादा पूरा करना है। आज हर गरीब लाचार तक अपने सीने का राज पहुंचाना है। इंशाअल्लाह मिनटों और सेकंडों में ऐसी तुम्हारी तकदीर चमकेगी कि लोग दरवाजे पर देकर जाएंगे इंशाअल्लाह। अब आपने फौरी तौर पर अमल का पहले नंबर वाला वजीफा, जो कि इस अमल की रीढ़ की हड्डी है, या अल्लाह या मोहम्मद का मेरी बताई हुई तरतीब बताए हुए जुमले के साथ पढ़िए, याद रखिएगा। या अल्लाह, अल्लाह पाक का जाती नाम है। इस अमल का पहला ही वजीफा खजाने से भरा हुआ है। तो सोचे फिर ये पूरा अमल कैसा होगा। एक एक वजीफा गुर्बत और गरीबी का दुश्मन है, और जब ये तमाम वजीफे इकट्ठे हो जाएंगे नामुमकिन का चांस खत्म हो जाएगा। 3 मिनट में रब्बे काबा की कसम तमाम कर्जा दूर, बीमारी दूर, गरीबी दूर। लेकिन अमल को शुरू करने से पहले आपने एक मर्तबा कोशिश करना दुरूद इब्राहिमी लाजमी पढ़े। देखें बहुत बार क्या होता है कि इंसान के गुनाहों की वजह से उसका बड़े से बड़ा वजीफा जमीन और आसमान के दरमियान लटक जाता है। तो कोशिश करना अमल को शुरू करने से पहले एक बार कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें, कोई भी दुरूद शरीफ पढ़ लें जो आपको याद है। देखें अगर कोई बहन भाई कहता है कि जनाब आली मुझे तो दुरूद शरीफ आता ही नहीं है, मैं बिल्कुल अनपढ़ हूं, मुझे कुछ भी नहीं आता, तो भी मेरे गरीब फिक्र ना करना। तो भी आपने बस तन्हाई में बैठकर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है असर की नमाज के फ़ौरन बाद या असर और मगरिब के दरमियान। और जो मैंने पहला वजीफ़ा आपको बताया, यकीन करें इस अमल का पहला वजीफ़ा गुर्बत और गरीबी का दुश्मन है। कैसे पढ़ना है फिर समझ लें। देखिए ये जुमला जो मैंने आपको बताया ना, या अल्लाह या मोहम्मद मेरी झोली भर दे, ये आपने लाजमी शामिल करना है। इन जुमलों से, इन तरतीबों से ना घबराएं। देखिए कुछ पाने के लिए कुछ पढ़ना पड़ता है, और आखिर तक पूरा अमल समझिएगा, क्योंकि आखिर में आपने सिर्फ एक जुमला पढ़ के अमल कंप्लीट करना है। देखें अब पहले वजीफे को फिर से समझ ले, सिर्फ 3 बार पढ़ना है, और जो तरतीब मैंने बताई उसी पे अमल करना है। या अल्लाह या मोहम्मद मेरी झोली भर दे, या अल्लाह या मोहम्मद मेरी झोली भर दे, या अल्लाह या मोहम्मद मेरी झोली भर दे। अल्लाह वालों कितना वक्त लग गया, कोई घंटों मिनटों का वक्त लग गया। सिर्फ 1 मिनट में मेरे दोस्तों मेरे पूरा अमल इंशाअल्लाह पढ़ लेंगे। अब मैंने जो आपको दूसरा वजीफा या रब्बना का जिस जुमले के साथ बताया आपने पढ़ लिया। 2 वजीफे आपको मैंने समझा दिए, आखिर में मैं आपको पूरा अमल दोबारा समझा दूंगा। फिर तीसरे नंबर पर या रब्बी को या अल्लाह के साथ पढ़ना है। या रब्बी या अल्लाह, या रब्बी या अल्लाह, या रब्बी या अल्लाह, या रब्बी या अल्लाह। याद रखिएगा हर चीज के साथ एक चीज शामिल है। अब चौथा वजीफा समझ लें। देखिए आखिरी घड़ियां हैं, आखिरी जुमले हैं, 3 वजीफे बता दिए हैं। तीसरे नंबर पर या रब्बी या अल्लाह, या रब्बी या अल्लाह, या रब्बी या अल्लाह। अब जल्दी से या गनियों को समझ लें। फिर इसके बाद आखिर में आपने वो जुमला भी पढ़ना है मेरे दोस्तों। पहले या गनियों को समझ लें, जिसका मतलब है ऐ गनी कर देने वाले, ऐ गैब से अता कर देने वाले। अब आपने, मैंने, हमने अपनी जिंदगी में या गनियों को हजारों लाखों बार पढ़ा होगा, लेकिन मेरे दोस्तों आज जो मेरी बहनें मेरे भाई कहते हैं ना कि या गनियों पढ़ पढ़ के थक गए हैं, लेकिन गुर्बत गरीबी लाचारी दूर नहीं होती, तो आज या गनियों के साथ ऐसा राज, ऐसी तस्बीह, कलमे शरीफ की कसम 7 बार पढ़ते ही फिर जो तमाशा होगा, फिर जो मौजज़ा होगा, सारी दुनिया देखेगी। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। वीडियो मत काटना, वीडियो स्किप मत करना, क्योंकि अगर वीडियो काटते जाओगे, स्किप करते जाओगे, देखे मैं आखिर में पूरा अमल रिपीट कर दूंगा। मुझे कोई भी लालच नहीं है, मुझे तुमसे कुछ भी नहीं चाहिए। मैंने आज अल्लाह से अपना वादा पूरा करना है, मैंने आज अल्लाह से अपना वादा पूरा करना है। मैंने हर गरीब लाचार तक असर के बाद का ये अमल पहुंचाना है मेरे दोस्तों। बस आपने इस वीडियो को शेयर करना है, जितना हो सके
اور میرے لیے دعا کرنی ہے. مجھے آج تمہارا لائک نہیں چاہیے, مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے. ہاں اگر واقعی میں اللہ پاک کے ناموں سے محبت کرتے ہیں تو لائک کریں اور کومنٹس میں اللہ پاک کا کوئی بھی نام لکھ دیں. اس سے میرے دوستو اللہ پاک کا نام میرے دوستو چھا جائے گا اور آپ لوگ انشاءاللہ اس کے برکات بھی دیکھیں گے. اب آپ نے دیکھیں بالکل آخر میں کیا پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں. پہلے یا غنیوں کو ساتھ آپ نے یا مغنی کو پڑھنا ہے, اور یاد رکھیے گا دیکھیں ان دونوں کو الگ الگ یا ساتھ آپ نے بے شمار بار پڑھا ہوگا, لیکن آج جیسے ہی آپ نے میرے دوستو یا ربی یا اللہ یا ربی یا اللہ یا ربی یا اللہ کو پڑھ لیا تو فوری طور پر دیکھیں ہر چیز کے ساتھ ایک جملہ شامل ہے. جس طرح یا اللہ یا محمد میری جھولی بھر دے, پڑھانا ایک جملہ, پھر یا ربنا کے ساتھ جو میں نے جملہ بتایا المدد کا آپ نے پڑھ لیا, پھر یا ربی کے ساتھ یا اللہ کو پڑھ لیا, پھر یا غنیوں کے ساتھ یا مغنی کو پڑھ لیا. اب بالکل آخر میں جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے میرے دوستوں, میں کہتا ہوں میں آپ کا نام رکھ دوں گا کروڑ پتی. اس وظیفے کو آپ نے سورہ کوثر کے ساتھ پڑھنا ہے. آخر میں پورا عمل بھی ریپیٹ کر دوں گا, لیکن اگر آپ بار بار کاٹتے جاؤ گے, اسکپ کرتے جاؤ گے, غفلت میں لاپرواہی میں ویڈیو کو چھوڑ دو گے, دیکھیں اس عمل کو چاہے آج پڑھو, آج ویڈیو ملے تو آج پڑھ لینا, کل ملے کل پڑھ لینا, لیکن آج اگر عصر سے پہلے میری ویڈیو مل جائے اور تم نے اس ویڈیو کو بھی چھوڑ دیا, ٹک ٹاک میں, دنیا داری میں, دوستی یاری میں تم نے یہ عظیم عمل بھی گوا دیا, تو میرے نزدیک تجھ سے بڑا میرے دوستوں دنیا میں بے وقوف شاید کوئی بھی نہ ہو. پوری دنیا کے خزانوں کو اگر لوٹنا چاہتے ہو کہ لوگ دروازے پر دے کر جائیں, دیکھیں میں روزانہ کی بنیاد پر بہنوں بھائیوں کو یہ عمل دیتا ہوں. کل میں نے 10 بندوں کو فقیر سے بادشاہ بنتے ہوئے دیکھا, پرسوں بھی میں نے بے شمار لوگوں کے ساتھ معجزات دیکھے. میرے دوستو یہ عمل غوث پاک کا بتایا ہوا ہے, اور غوث پاک فرماتے ہیں جس گھر میں بھی عصر کے بعد یہ تسبیح یہ وظیفہ پڑھا جائے گا, اس گھر کا بچہ 3 منٹ میں اللہ پاک کے معجزات کمالات دیکھے گا. 3 منٹ میں قرضے دور, بیماری دور, پریشانی دور, 3 منٹ میں دیکھیں. لیکن آپ نے عمل کو شروع کرنا ہے تنہائی میں بیٹھ کر. عصر کی نماز کے فوراً بعد, عصر کی نماز اگر آپ لوگ نہ پڑھ سکیں تو عصر اور مغرب کے درمیان تنہائی میں بیٹھ کر اللہ کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے دیکھیں. بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں, عمل کو شروع کرنے سے پہلے دل میں وسوسے رکھتے ہیں کہ یار پتہ نہیں وظیفہ اثر کرے گا نہیں کرے گا. میرے دوستو دل میں وسوسے نہ رکھنا, اللہ کی ذات پر پورا یقین رکھنا, کیونکہ رزق, دولت, زندگی, موت اللہ پاک کے ہاتھ میں. دیکھیں میں آپ کو کچھ بھی نہیں دے سکتا, میں آج آپ کو سچا وظیفہ بتا کے چلا جاؤں گا. اللہ والوں پڑھ لو گے تو ساری زندگی مصلی پر بیٹھ کر دعائیں دو گے, کیونکہ آخر میں جب آپ لوگ سورہ کوثر کے ساتھ وہ جملہ پڑھیں گے, میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں آپ نے اپنی زندگی میں میرے دوستو دیکھیں سورہ کوثر تو آپ نے ہزاروں لاکھوں بار پڑھی ہوگی, لیکن آج سورہ کوثر کے معجزات کمالات دیکھنے والے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. دیکھیں آپ نے سورہ کوثر کو ہزاروں لاکھوں بار پڑھی ہوں گی, لیکن آج سورہ کوثر کے معجزات کمالات دیکھنے والے ہوں گے. آج سورہ کوثر کے ساتھ بھی ایک جملہ پڑھنا ہے, لیکن میری بتائی ہوئی ترتیب سے صرف 3 بار پڑھنا ہے. کیسے پڑھیں گے دیکھیں, آپ نے اس عمل میں سب سے پہلے درود شریف پڑھ لیا, کوئی سا بھی جو یاد ہے. کوشش کرنا کہ درود ابراہیمی پڑھیں عصر کی نماز کے فوراً بعد, یا پھر عصر اور مغرب کے درمیان اپنے گھر میں, اپنی دکان میں, دفتر میں, کہیں بھی بیٹھ جائیں. جس دکان پر سناٹے ہیں, گاہک نہیں آتے, وہاں پر بیٹھ کر پڑھیں. اپنے گھر میں پڑھے تو انشاءاللہ گھر میں اتنا آئے گا میرے دوستو, ایک ہی دن میں معجزات دیکھیں گے. آپ کو کسی کے در پہ جانے کی ضرورت نہ پڑے گی. اب آپ نے عصر کی نماز کے فوراً بعد یا عصر اور مغرب کے درمیان اپنے گھر میں, دکان میں, مسجد میں, کہیں بھی بیٹھ کر درود شریف پڑھ کے عمل کو شروع کیا. اگر آپ میں سے کوئی بہن بھائی درود شریف نہ پڑھ سکے تو بس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے, اور فوری طور پر جو میں نے پہلا وظیفہ آپ کو بتایا میرے غریبو, آپ نے اسے اسی ترتیب سے پڑھنا ہے. یا اللہ یا محمد میری جھولی بھر دے, پھر یا ربنا المدد, یا ربنا المدد, یا ربنا المدد, یا ربنا المدد کو بتائی بھی تعداد میں پڑھ لینا. پھر یا ربی یا اللہ کو بتائی بھی ترتیب تعداد میں بڑھ کر, پھر چوتھے نمبر پر یا غنیوں یا مغنی, یا غنیوں یا مغنی. یہ وظیفہ بھی آپ نے 7 بار پڑھنا ہے. دیکھیں ہر چیز کی میں نے آپ کو ترتیب تعداد بار بار بتائی ہے. اگر ویڈیو بار بار کاٹتے پیٹتے ہوئے آگے بڑھ جاؤ گے, دیکھیں اب آخری وظیفہ رہتا ہے, اس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے. دیکھیں میں لوگوں کو وظیفے دیتا ہوں نا, تو 80 میں سے 70 میں سے 80% لوگ آ کر ایک بات کہتے ہیں, جناب عمل سمجھ نہیں آیا. میں کہتا ہوں کہ ایک بار پوری ویڈیو چلا لے بیٹا, اور لوگ دیکھنے کے بعد کہتے ہیں جی ہاں اب سمجھ میں آ گیا. تو میں آپ سے بھی یہ گزارش کروں گا بیٹا ایک بار پوری ویڈیو دیکھ لو, انشاءاللہ زندگی بھر دعائیں
دو گے یہ کوئی جھوٹے وعدے، جھوٹے قصے، جھوٹی کہانیاں نہیں ہیں، یہ زندگی بدلنے والا یہ جادو ختم، بندش ختم، بد نظر ختم جو آپ کو کھا گئی ہے۔ دیکھیں اگر آپ پر جادو ہے، بندش ہے، بد نظر ہے، کبھی بھی کامیابی نہ ملے گی۔ تو آج کا یہ عمل 4 چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ یا اللہ یا محمد میری جھولی بھر دے، یا ربنا المدد، اور یا ربی یا اللہ، پھر یا غنیو یا مغنی۔ چاروں کو اچھی طرح سمجھنے کے بعد آخر میں آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، آپ نے صرف ایک بار سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور ایک بار سورہ کوثر پڑھنے کے بعد آپ نے فوری طور پر عمل کا سب سے آخری وظیفہ جو کہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے، یہ میرے دوست اللہ پاک کا نام ہے، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب کو بتائی بھی تعداد میں پڑھ کر آخر میں درود شریف پڑھ کے مانگیے گا، انشاءاللہ بیڑے پار ہو جائیں گے۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔